सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी, ये जो आपका क्वेश्चन है कि फवाद चौधरी और शोएब शाहीन साहब की लड़ाई के बाद फवाद चौधरी साहब की जानिब से मसलसल पॉलिटिकल कमेटी के ऊपर तनकीद की जा रही है, बल्कि बड़े संगीन नोयत के इल्जामात लगाए जा रहे हैं और इसका नतीजा क्या निकलेगा। देखें, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि इमरान खान साहब के बड़े फेवरेट थे फवाद चौधरी साहब, और अभी जब वो जेल भी जाते थे वहां पे भी उनकी खान साहब से मुलाकात होती है, और इससे पहले भी एक दो मौकों के ऊपर सहाफियों से बात करते हुए खान साहब ने इस तरह की बात की जिससे ये तासुर मिलता था कि खान साहब जो है वो फवाद चौधरी साहब को दोबारा जमात में शामिल करना चाहते हैं। दूसरी जानिब फवाद चौधरी साहब पे तनकीद भी बड़ी होती थी कि उन्होंने जमात को छोड़ा, लेकिन एट द सेम टाइम वो जेल में भी काफी अरसा रहे और उनके ऊपर मुकदमात भी चलते रहे। अभी भी उनका नाम ईसीएल में है, वो मुल्क छोड़ के नहीं जा सकते। इन्हीं सारी चीजों का वो गिला भी करते हैं, जिक्र भी करते हैं। लेकिन ये जो शोएब शाहीन वाली एपिसोड हुई है, इसके ऊपर अगर आप देखें तो सोशल मीडिया के ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर है या आम आवाम है, मेरे ख्याल में उसके अंदर काफी ज्यादा रिजेंटमेंट आपको नजर आ रही है इस इकदाम के खिलाफ। आप इसका अंदाजा इस चीज से लगा सकते हैं कि फवाद चौधरी साहब के जो अपने भाई हैं फैसल फरीद चौधरी साहब, उन्होंने भी इसके ऊपर एक तरह से नदामत का इजहार किया कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसे मौके के ऊपर उन्होंने ऐसा क्यों किया, और उसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को वो टारगेट कर रहे हैं उसके ऊपर भी उन्होंने नापसंदीदगी का इजहार किया। तो मेरे ख्याल में ये वो सारी चीजें हैं जिसकी वजह से खान साहब जो है शायद उन तक जो चीजें पहुंचेंगी, तो फवाद चौधरी साहब की जो जमात में वापसी का सफर है वो मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता है, और ये मुश्किल उन्होंने खुद बनाया है। और फिर देखें जो एलामिया जारी किया गया तहरीक इंसाफ की जानिब से, और उसके अंदर जिस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए गए, उनके माजी के चीजों का भी जिक्र किया गया, जो माजी में उन्होंने दो सहाफियों को थप्पड़ मारे थे उसका भी जिक्र किया गया। तो लगता है इस तरह के जमात के अंदर जो है, जो इस वक्त पावरफुल लोग हैं, जो खान साहब के करीबी लोग हैं, वो फवाद चौधरी साहब के हवाले से काफी ज्यादा तहफुजात का इजहार कर रहे हैं। इस लड़ाई के अंदर फिलहाल मुझे फवाद चौधरी साहब जीतते हुए नजर नहीं आ रहे। जी, ये जो शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से आपने बताया कि वो ये कह रहे हैं कि मैं क्यों सीट छोड़ूं, गुज़िश्ता रोज मेरी भी शेर अफजल मरवत साहब से गुफ्तगू हुई तो उन्होंने ये कहा कि जी कुछ लोग जो हैं वो मेरे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं और मसलसल कर रहे हैं। उनकी ख्वाहिश ये है कि वो पार्टी पे कब्जा करना चाहते हैं। जी हाँ जी, शेर अफजल मरवत साहब ने कहा कि कुछ ऐसे लोग हैं जमात के अंदर जो पार्टी पे कब्जा करना चाहते हैं, लेकिन अब उन लोगों के खिलाफ मैंने झाड़ू फेंक के बेलचा उठा लिया है, यानी उनको मैं उखाड़ के फेंक दूंगा जितने भी ऐसे लोग हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि एक एमएनए के जरिए मुझे इमरान खान साहब ने पैगाम भिजवाया है और मेरी आने वाले चंद दिनों के अंदर इमरान खान साहब से मुलाकात होगी, मैं जाके अपना मुकदमा उनके सामने रखूंगा और मैं जमात को कहीं छोड़ के नहीं जा रहा, ना ही मैं अपनी सीट फिलहाल छोड़ूंगा, और जो फैसला इमरान खान साहब करेंगे मैं उसको मान लूंगा। तो फिलहाल तो लगता है कि शेर अफजल मरवत साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो जो ताल्लुक है वो एकदम से मुझे खत्म होता हुआ नजर नहीं आ रहा। गुज़िश्ता रोज भी उन्होंने बहुत सारी बातें की पार्लियामेंट के अंदर, वहां पे जो पार्लियामेंट के अंदर पार्लिमानी जमात का इजलास था उसमें भी उन्होंने शिरकत की। तो इससे तो ये लगता है कि शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से सॉफ्ट कॉर्नर तो है कुछ लोगों के अंदर, जमात के अंदर भी, और दूसरा वो हुकूमत वाले भी बार बार कह रहे हैं जनाब शेर अफजल मरवत के साथ ज्यादती ना की जाए, इनको क्यों निकाला, वो भी ये क्वेश्चंस उठा रहे हैं। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पे ये हुक्म दिया था कि शेर अफजल मरवत साहब को जमात से निकाला जाए, और उन्होंने वाजे ये अहकामात दिए थे और वाजे तौर पे जमात को कहा था कि आप नोटिफिकेशन इशू करें और शेर अफजल मरवत साहब की जो रुकनीयत है उसको खत्म किया जाए। अब उसमें शेर अफजल मरवत साहब के कुछ बयानात का जिक्र है। शेर अफजल मरवत साहब ये भी कहते हैं कि कुछ लोग मसलसल मेरे खिलाफ लॉबिंग करते रहे और मेरे हवाले से इस तरह की बातें जाके खान साहब को बताते रहे, जिसकी वजह से जो है खान साहब ने ये फैसला किया। अब आने वाले दिनों में क्या शेर अफजल मरवत साहब की वापसी मुमकिन हो सकेगी, ये तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल जो है ये कहना मुश्किल होगा। अच्छा, अब इसमें एक इशू और भी है। इशू ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हर चीज डिस्कस होती है, आजाद पे भी डिस्कस होती है, मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी डिस्कस होती है, यूट्यूब चैनल्स के ऊपर भी डिस्कस होती है। क्या वजह है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो इख्तलाफात हैं, चाहे वो फवाद चौधरी साहब वाला मामला हो, शेर अफजल मरवत वाला मामला हो, क्या ये कोई अनप्रेसिडेंटेड चीज है?
نہیں، ایسا معاملہ نہیں ہے. اس وقت اگر آپ دیکھ لیں جو نون لیگ کے بڑے سینئر رہنما ہیں میاں جاوید لطیف صاحب، انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا کہ 8 فروری کو میں بھی احتجاج کروں گا کیونکہ انتخابات کے اندر دھاندلی ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جو نون لیگ کے ایک مرکزی نائب صدر ہیں شاہ محمود شاہ صاحب، غالباً ان کا نام ہے، سندھ سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے باقاعدہ ایک خط لکھ کے اس چیز کا گلہ شکوہ کیا کہ میاں صاحب لوگوں سے مل نہیں رہے، میاں صاحب لیڈرشپ سے نہیں مل رہے. لیکن کیا وہ اتنا ڈسکس ہوا؟ کیا آزاد کی جو ہے ڈسکشن کے اندر وہ آیا؟ کیا مین سٹریم میڈیا کے اوپر وہ ڈسکس ہوا؟ کہیں پہ بھی ڈسکس نہیں ہوا. پاکستان تحریک انصاف کا تو کسی ضلع کے اندر کوئی انفارمیشن سیکٹری لگ جائے تو وہ سوشل میڈیا سے لے کے مین سٹریم میڈیا تک ہر طرف آپ کو اس کے اوپر بات ہوتی بھی نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف اس وقت پاپولیرٹی انجوائے کر رہی ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. کسی اور جماعت کے پاس اتنی اس وقت پاپولیرٹی نہیں ہے، کسی اور جماعت کے پاس اس وقت اتنا، جسے آپ کہتے ہیں نا، پیشنٹ قسم کا وہ آپ حمایتیوں کا ٹولہ نہیں ہے جو ان کے بارے میں اس طرح بات کرے. تو یہ جو ساری باتیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ہر وقت ہوتی ہیں، خان صاحب کے حوالے سے ہر وقت ہوتی ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دیگر جتنی جماعتیں ہیں، چاہے وہ نون لیگ ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، عوام کی نظر میں اس وقت وہ ارریلیونٹ ہو چکے ہیں. اچھا، یہ جو آپ نے پوچھا کہ میاں صاحب نے کہا ہے کہ تبدیلی کی وجہ سے مہنگائی آئی، بدتمیزی آئی، اور یہ سارا جو جتنی بھی خرابیاں ہیں یہ تبدیلی کی وجہ سے، یعنی عمران خان صاحب کی وجہ سے. اب یہ ایک وہ بیانیہ ہے جو بڑے آرام سے لوگ بیٹھ کے مین سٹریم میڈیا پہ بھی بیٹھے ہوئے بزرگ صحافی اس قسم کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ جنہوں نے یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں. ہو سکتا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہم لوگوں نے اور جو ہمارے سننے والے ہیں انہوں نے سنی ہو. یہ وہ صحافی ہیں، وہ دانشور ہیں جنہوں نے یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ کہتے ہیں وہ 2012 کے بعد پاکستان کی سیاست میں زبان خراب ہو گئی. کیا آپ کو معلوم ہے کہ جب بھٹو صاحب کے دور میں بیگم نسیم ولی صاحبہ کے حوالے سے کون سے نعرے لگتے تھے؟ آپ کو کیا معلوم ہے کہ آئی جی آئی جب بنی تھی تو پیپلز پارٹی والے کیا نعرہ لگاتے تھے کہ 9 ستارے چاندی کے یہ سارے بچے، وہ ایک بھارت کے ایک بڑے مہاتما کا نام لیتے تھے کہ یہ سارے بچے اس کے ہیں. اس کے علاوہ جس قسم کی زبان استعمال کی جاتی تھی، یہ کتوں کو نہلانے والے، یہ انگریزوں کے کتوں کو نہلانے والے، اور ایک دوسرے کے اوپر ذاتی حملے، یہ ہیلی کاپٹر سے تصویریں. یہاں پہ تو جید صحافی بیٹھ کے وہاں پہ سیاسی مخالفین کے خلاف جس قسم کی خبریں بناتے تھے، جس قسم کی زبان استعمال ہوتی تھی، پارلیمنٹ کے اندر گو بابا گو کے نعرے لگتے تھے، ایک دوسرے کے خلاف گندے اور بد تہذیب قسم کے اشارے کیے جاتے تھے، اور اتنی گندی ہماری سیاست تھی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. کبھی کسی کو کیا کہا جاتا تھا، کبھی کسی کو کیا کہا جاتا تھا، لیکن بڑے آرام سے یہاں پہ آ کے بتایا جاتا ہے کہ جس دن عمران خان صاحب نے اوے کہا تھا اس دن سے یہ تباہی ہو گئی، اس دن سے یہ زبان خراب ہو گئی. نہیں جی، اس دن سے یہ زبان خراب نہیں ہوئی. اس سے پہلے اگر آپ پیچھے چلے جائیں کس کا کیا کردار تھا، کون کیا کردار ادا کرتا رہا. یہاں پہ تو جو بھٹو صاحب جلسوں میں زبان استعمال کرتے تھے وہ زبان میں یہاں پہ آپ کے سامنے استعمال نہیں کر سکتا. یہاں پہ جو نون لیگ کے جلسوں میں زبان استعمال ہوتی تھی وہ زبان یہاں پہ ہم استعمال نہیں کر سکتے. لیکن بڑی کنوینئنٹلی کہہ دیا جاتا ہے کہ جی وہ عمران خان صاحب نے جی زبان خراب کر دی. وہ لوگ جن کا پورا جلسہ، پوری گفتگو پنکی، پیرنی، گوگی، کپتان، لٹ کے کھا گئے پاکستان، یہ کون سی ثقافت ہے، یہ کون سی شائستگی ہے؟ کیا یہ ہم نے نہیں دیکھی؟ لیکن بڑے آرام سے کہہ دیا جاتا ہے کہ جناب وہ یوتھ جو ہے وہ بدتمیز ہے. یوتھ بدتمیز نہیں ہے، وہ آپ سے کوسچن کرتا ہے، اس لیے آپ کو برا لگتا ہے، اس لیے آپ کو تباہی لگتی ہے. اگر کوئی تباہی آئی ہے تو وہ یہ جو روایتی سیاستدان تھے، ان کی جو روایتی سیاست ہے اس کو نوجوان نے تباہ کر دیا ہے. اس وجہ سے ان کو جو ہے اتنی تکلیف ہے. باقی جو مہنگائی ہے، یہ بار بار کہتے ہیں کہ جی مہنگائی 7 سال کی، 9 سال کی کم ترین سطح پہ آ گئی. یہ جو آزاد ڈیجیٹل کے آپ کے ویورز ہیں، دیکھنے والے ہیں، جو مجھے زیادہ پسند بھی نہیں کرتے اور نیچے کامنٹس بھی بڑے میرے خلاف کرتے ہیں، ان میں سے کسی بھائی کو بھی کیا 2022 میں جو چیز جس قیمت میں ملتی تھی، کیا اسی قیمت میں وہ چیز ابھی ملتی ہے؟ لیکن اس کے باوجود یہ بھی بڑے مطمئن ہوتے ہیں کامنٹ کرنے والے بھی، اور جو ان کی لیڈرشپ ہے پسندیدہ، وہ بھی بڑی مطمئن قسم کے لوگ ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں جی تباہی آ گئی اور مہنگائی آ گئی. جو مہنگائی کا طوفان آیا ہے گزشتہ 2-3 سالوں کے دوران، کیا اس کی کوئی مثال ملتی ہے؟ کیا سریا اس قیمت میں مل رہا ہے جو 2022 میں مل رہا تھا؟ کیا دودھ اس قیمت میں مل رہا ہے؟ سیمنٹ اس قیمت میں مل رہا ہے؟ انڈے اس قیمت میں مل رہے ہیں؟ تو بھائی یہ جو تباہی آئی ہے یہ سامنے نظر آ رہی ہے لوگوں کو. اور دوسری بات یہ ہے
इनकी नजर में जो वर्कर है, ये नौजवानों को बद तहजीब भी कहते हैं, तबाही भी कहते हैं, लेकिन इनकी नजर में खाली पेट फटे हुई जूती वाला पराडों के आगे अगर भांगड़े डाल रहा हो तो वो जनाब सियासी वर्कर है। एक एजुकेटेड बंदा लैपटॉप पे बैठ के इनसे अगर कोई क्वेश्चन कर ले, सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट कर ले, तो वो बद तहजीब है या वो कल्ट है? नहीं, ऐसे तो ना करें ना। मसला ये है कि जो तबाही फेरी गई है वो रवायती सियासत के खिलाफ नौजवान ने फेरी, और जो भी रवायती सियासत करेगा, चाहे वो इमरान खान साहब होंगे, चाहे ये जो मौजूदा हुक्मरान है, उसकी अवाम अब ऐसे ही तबाही फेरेगी।